जब मैंने शादी के बाद अपने ससुराल में कदम रखा, तो मेरे दिल में एक अजीब-सा खौफ और बेचैनी रक़्स कर रही थी। हर नई दुल्हन की तरह मेरे ख्वाब भी थे। एक मोहब्बत करने वाला शौहर, एक अपनाइयत भरा घर और एक मुशफ़िक़ सास। मगर एक अंदरूनी आवाज़ मुसलसल सरगोशी कर रही थी कि शायद सब कुछ इतना आसान ना हो। मेरा शौहर अपनी माँ का इकलौता बेटा था और ये ख़्याल मुझे परेशान करता था कि वो कहीं अपनी माँ की बातों में आकर मेरे साथ सख्त रवैया ना अपना ले। मैंने खुद को तसल्ली दी कि मोहब्बत और एहतराम के ज़रिए हम ज़रूर एक दूसरे को समझ जाएंगे। लेकिन दिल की गहराइयों में छुपा एक खौफ था कि अगर वो मेरे लिए सख्त हो तो मैं कैसे इस नए रिश्ते और माहौल को संभालूंगी। पहली मुलाकात के दिन ही मेरी आंखों के सामने एक हैरानकुन और कुछ हद तक खौफनाक मंजर था। मेरा शौहर अपनी माँ के साथ बिल्कुल बात नहीं करते थे। वो अक्सर खामोश रहते, जैसे कमरे में होते हुए भी वहाँ मौजूद ना हो। खाने की मेज़ पर भी उनकी गुफ्तगू कम ही होती। शुरू में मैंने सोचा कि शायद ये थकन या रोज़मर्रा की मसरूफियत की वजह से है, लेकिन बहुत जल्द मुझे अंदाज़ा हो गया कि ये दुख और पुरानी तलखियों की एक गहरी जड़ है। मेरी सास का रवैया भी अजीब था। वो अपने बेटे के साथ मेरे सामने बहुत कम मुखातिब होती थी। कभी कभार सिर्फ नज़र उठाकर देखती, कभी एक बेजान सी मुस्कुराहट, मगर बातचीत ना होने के बराबर। उनके सर्द रवैये ने मेरे दिल में खला पैदा कर दिया। मैं अक्सर सोचती कि आखिर ये सर्द मोरी क्यों है? क्या वो हमेशा ऐसे ही रहेंगे? क्या मेरे शौहर हमेशा अपनी माँ से दूर रहेंगे? इस घर में जज्बाती दूरियों की एक अनदेखी दीवार खड़ी थी, जिससे मैं समझ नहीं पा रही थी। शुरू के दिनों में मुझे लगा कि शायद ये पुरानी नाराज़गियाँ हैं, माज़ी की वो तल्ख़ यादें हैं जिन्होंने उनके रिश्तों को मुंजमद कर दिया है। मैंने खुद को कायल किया कि वक्त के साथ ये फासले ज़रूर ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन 3 साल का अरसा बीत गया और इन फासलों में कोई कमी नहीं आई। मैं एक बच्चे की माँ बन चुकी थी, मगर तब भी मैंने कभी अपनी सास और शौहर को एक साथ बैठे हुए, खुलकर बात करते हुए या खुशी का कोई लम्हा बांटते हुए नहीं देखा। हर दिन मैं हैरान होती कि ये फासले क्यों हैं, ये सर्द रवैया क्यों है। मैं अक्सर रात को अपने बच्चे को देखकर सोचती कि शायद इस मासूम की मौजूदगी से हालात बेहतर हो जाए। मैंने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में छोटे छोटे एहसानात करने की कोशिश की। शौहर की पसंद के खाने बनाए, अपनी सास के लिए नरमी और एहतराम दिखाया, मगर उनका रवैया वही सर्द और दूरी वाला रहता। मेरी तमाम कोशिश बर्फ़ की दीवार से टकरा कर वापस आ जाती। मेरे शौहर का रवैया अपनी माँ के साथ वाकई बहुत अजीब और अज़ियतनाक था। वो ना सिर्फ बात नहीं करते थे, बल्कि अक्सर सख्त और गैर महज़िब रवैया इख्तियार करते। मुझे याद है एक बार सास ने किसी बात पर मशवरा दिया, तो मेरे शौहर ने इंतहाई गैर शाइस्ता अंदाज में उन्हें टोक दिया। मैंने कई बार कोशिश की कि उनके दरमियान खुशगवारी पैदा करूं, लेकिन वे दोनों एक दूसरे से मुकम्मल तौर पर अलग थलग दिखाई देते थे। मैं हैरान रह जाती कि एक बेटा अपनी माँ के साथ इतनी दूरी कैसे रख सकता है। मेरे जहन में ये वसवसा भी आता कि क्या ये पुरानी यादों और तल्ख जज्बात की वजह से है। मैंने अपने शौहर से बात करने की कोशिश की, मगर वो अक्सर खामोशी इख्तियार कर लेते। तब एक खौफ मेरे दिल में बैठ गया। जो आदमी अपनी माँ के साथ ऐसा सलूक करता है, वो मेरे साथ भी कभी अच्छा सलूक नहीं करेगा। रिश्तों की इज़्ज़त करना जिससे ना आया हो, वो एक नए रिश्ते को क्या अहमियत देगा? मेरे दिल में हर रोज़ ये सवाल गर्दिश करता रहा कि अगर किसी ने अपनी माँ के साथ एहतराम और मोहब्बत का रिश्ता बरकरार नहीं रखा, तो वो मुझे कैसे इज़्ज़त देगा? ये सोचकर मेरा दिल टूट जाता और मैं अक्सर आंसुओं में रातें गुज़ारती। मैंने कई बार अपने वालिदैन से बात की। सोचा कि शायद हमें रहकर इन मसाइल को हल करने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन मेरे वालिदैन भी चाहते थे कि मैं खुद अपने घर में खुश रहूं और अपने फ़ैसले खुद करूं। मैंने सोचा कि शायद वक्त के साथ मेरे सब्र और मोहब्बत के ज़रिए यह रिश्ता बेहतर होगा। मैं हर रोज़ घर के कामों में लगती, बच्चे की देखभाल करती और अपनी ज़िम्मेदारियों में मसरूफ़ रहती, लेकिन हर दिन ये महसूस करती कि घर में मोहब्बत और सुकून की एक गहरी कमी है। मैं अक्सर रात को अपने बेटे को गोद में लेकर सोचती कि अगर वालिदैन के दरमियान इतनी दूरियां हैं, तो बच्चे की तरबियत और उसकी खुशी के लिए ये माहौल किस हद तक महफूज है? क्या वो बच्चा जो सिर्फ दूरी और सर्द मोहरी देखकर बड़ा होगा, कभी ये खुशगवार ज़िंदगी गुजार पाएगा? मैंने अपने आप से कहा कि मैं हर मुमकिन कोशिश करूंगी कि रिश्ता बेहतर हो, लेकिन हर दिन ये फासला और सर्द मोहरी मेरे दिल को मायूसी और अकेलेपन से भरती रही। 3 साल मैंने ये सख्त सबक सीखा कि कभी कभी फासले सिर्फ ज़ाहिर नहीं होते, बल्कि पुरानी यादें और अंदरूनी तलखियाँ इंसानों के रवैयों को हमेशा के लिए बदल देती है। मेरे ससुराल के पहले 3 साल के बाद भी मैंने अपने शौहर और सास के दरमियान कभी खुशगवारी या गुर्बत का एक लम्हा भी नहीं देखा। हर दिन मैं इन फासले और सर्द रवैये को देखकर अपने दिल में सवाल उठाती कि आखिर ये दोनों इतने मुख्तलिफ क्यों हैं। मेरे दिल में ये खौफ और हैरत बढ़ती गई कि अगर वो एक दूसरे के साथ इस तरह बर्ताव करते हैं, तो मुझे अपने शौहर के रवैये से क्या उम्मीद रखनी चाहिए। मेरा शौहर अक्सर दिन भर अपने कमरे में रहते, एक गहरी खामोशी इख्तियार करते और कोई बात नहीं करते। जब कभी मैंने उससे सवाल किया कि क्यों ऐसा है, तो वो सिर्फ नज़रें झुका लेते। उनकी आंखों में कभी गुस्सा, कभी दुख, कभी मायूसी के आसार दिखाई देते।
लेकिन وہ کبھی بھی اپنے جذبات کھول کر بیان نہیں کرتے تھے۔ وہ ایک ایسے کنویں کی طرح تھے جس میں کوئی آواز ڈالے تو صرف گونج واپس آتی ہے۔ میں اکثر سوچتی کہ شاید یہ سب پرانی یادوں اور تلخ جذبات کی وجہ سے ہے، لیکن دل کے کسی کونے میں یہ شکوک رہتے کہ اگر وہ اپنی ماں کے ساتھ یہ رویہ اختیار کر سکتے ہیں تو میرے ساتھ کیا کریں گے؟ خون کے رشتے کو جو نہ سنبھال سکا وہ ایک اجنبی کو کیسے اپنائے گا؟ میری ساس کے رویے میں بھی ایک خاص سختی اور ٹھہراؤ تھا۔ وہ اکثر اپنے بیٹے کے قریب تو بیٹھتی، لیکن ان کی گفتگو کم ہوتی اور اندازہ لگانا مشکل ہوتا کہ ان کے دل میں کیا ہے۔ کبھی کبھی وہ صرف میری طرف دیکھ کر ایک مختصر سی مسکراہٹ دے دیتی، لیکن وہ بھی اکثر خاموش رہتی تھی۔ میں نے شروع میں سوچا کہ شاید وہ مجھے جاننے کی کوشش کریں گی، لیکن دن گزرتے گئے اور یہ مسکراہٹیں بھی کم ہوتی گئیں۔ مجھے یوں لگا جیسے ان کے دل میں کوئی ایسا بوجھ ہے جسے وہ کسی کے ساتھ بانٹنا نہیں چاہتی ہیں۔ میں نے اپنے دل میں فیصلہ کیا کہ میں صبر کا دامن نہیں چھوڑوں گی، محبت اور صبر کے ذریعے ان کے دل جیتنے کی کوشش کروں گی۔ میں نے اپنے شوہر کے پسند کے کھانے بنائے، ان کے کپڑوں اور روزمرہ کی چھوٹی ضروریات کا خیال رکھا اور اپنی ساس کے لیے نرمی اور احترام ظاہر کیا۔ میں نے یہ سوچ کر خود کو مطمئن کیا کہ شاید ایک دن یہ سردی ختم ہو جائے اور ہم سب ایک دوسرے کو سمجھ جائیں۔ رشتے ٹوٹتے نہیں، انہیں وقت دینا پڑتا ہے۔ میرے دل میں ہر روز یہ سوال گردش کرتا رہا کہ اگر کوئی اپنے ماں باپ کے ساتھ یہ رویہ رکھتا ہے تو وہ مجھے کیسے عزت دے گا؟ رات کے وقت میں اپنے بیٹے کو دیکھ کر سوچتی کہ بچے کی خوشی اور تربیت کے لیے یہ ماحول کیسا ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ صرف محبت اور صبر سے سب کچھ نہیں بدلتا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری۔ ایک دن میں نے محسوس کیا کہ میرے شوہر کے رویے میں ایک اور تلخ پہلو بھی ہے۔ وہ اکثر اپنی ماں کی باتوں میں آ کر میرے لیے غیر ضروری سختی اختیار کرتے۔ چھوٹے چھوٹے کاموں پر وہ مجھے بے جا تنقید کا نشانہ بناتے۔ میں نے کئی بار دل ہی دل میں سوچا کہ اگر وہ اپنی ماں کے خلاف ایک لفظ نہیں بول سکتے تو مجھے کیسے سہارا دیں گے؟ کیا وہ ہمیشہ اپنی ماں کے اشاروں پر ہی چلیں گے؟ یہ سوچ کر میرے دل میں غصہ اور مایوسی دونوں بڑھ گئے، لیکن میں نے باہر کی دنیا کے لیے ایک مصنوعی صبر دکھایا۔ میں نے ایک بار پھر اپنے گھر والوں سے بات کی اور ان سے مدد مانگی کہ شاید کوئی مشورہ یا راستہ ملے کہ کیسے میں اس فاصلے کو کم کر سکوں۔ والدین اور بہنیں مجھے سمجھانے لگیں کہ اپنے گھر کی خوشی اور بچوں کی خاطر صبر اور تحمل ضروری ہے، لیکن میں نے خود فیصلہ کیا کہ میں ہر ممکن کوشش کروں گی کہ یہ تعلق بہتر ہو، چاہے کتنی بھی مشکلات آئیں۔ میری زندگی میں سب سے زیادہ مشکل یہ تھی کہ میں نے اپنی ساس اور شوہر کو ایک ساتھ کبھی خوش یا قریب نہیں دیکھا۔ ہر دن میں سوچتی کہ کیا واقعی محبت اور خلوص کا رشتہ صرف دکھ اور فاصلے میں ختم ہو گیا ہے۔ آخرکار ایک دن میں نے فیصلہ کیا کہ ہم سب باہر کھانا کھانے چلیں گے، اور اس بار میں نے یہ شرط رکھی کہ میری ساس بھی ہمارے ساتھ آئے۔ میں نے دل میں سوچا کہ آج میں اپنی کوششوں سے ساری غلط فہمیاں دور کروں گی، اچھے ماحول میں کھل کر بات کروں گی اور شاید رشتہ کچھ بہتر ہو جائے۔ میں نے ہر لمحے اپنے دل میں تیاریاں کی کہ یہ ملاقات خوشگواری کے لیے ہو۔ میں نے بہترین لباس پہنا، بچوں کو تیار کیا اور ایک امید کے ساتھ گھر سے نکلی۔ مگر جیسے ہی کھانے کو وقت آیا اور ہم نے بیٹھنا شروع کیا، جیسے ہی میرے شوہر نے کوئی سخت جملہ کہا، میری ساس کے ہاتھ سے پلیٹ گر کر کرچی کرچی ہو گئی۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور میری آنکھوں کے سامنے جو منظر تھا وہ مجھے توڑ کر رکھ دینے والا تھا۔ میرے شوہر نے اپنی ماں پر قابو پا کر سخت باتیں کی اور غصے میں ان کے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ ماحول میں ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ میں دنگ رہ گئی، میں سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے۔ مجھے لگا جیسے وقت یہیں رک گیا ہے۔ میرے ارد گرد سب لوگ ہمیں حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ یہ منظر میرے دل میں ایک گہرا صدمہ اور یقین چھوڑ گیا۔ میں نے محسوس کیا کہ جو آدمی اپنی ماں کے ساتھ ایسا سلوک کر سکتا ہے وہ میرے ساتھ بھی کبھی اچھا سلوک نہیں کرے گا۔ جسے اپنی ماں کی عزت کرنا نہیں آتا وہ مجھے کیسے عزت دے گا؟ یہ سوچ کر میں نے فیصلہ کیا کہ اپنے بچوں کی خوشی کے لیے اور اپنے آپ کے سکون کے لیے مجھے اب اپنے شوہر کے ساتھ رہنا مناسب نہیں۔ میرے لیے سب سے اہم میرے بچوں کا مستقبل تھا، اور میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ اس تلخ ماحول میں پروان چڑھے جہاں رشتوں کی کوئی قدر ہی نہ ہو۔ میں نے اپنے والدین سے مدد لی اور خلا کا کیس کر دیا۔ نومبر کے بعد سے میرے اور شوہر کے درمیان تمام باتیں بند ہو گئیں۔ وہ مجھے منانے کی کوشش کرتے رہے، گھر والوں کو بھی بھیجا، مگر میں نے کسی کی نہیں سنی۔ میں نے اپنے بچوں اور اپنے ذہنی سکون کے لیے یہ سخت فیصلہ کیا تھا کہ میں اپنے فیصلے پر قائم رہوں گی۔ میں نے اپنے دل کے ٹکڑوں کو سنبھالنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ کچھ دن بعد مجھے اپنے ضروری ڈاکومنٹس لینے کے لیے سسرال جانا پڑا۔ میں حیران ہوئی کہ گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ جیسے ہی میں اپنے کمرے میں پہنچی، میرے شوہر کی حالت دیکھ کر میری رگیں کانپ اٹھی۔ وہ بالکل مجنوں جیسی حالت میں تھے۔ ان کے چہرے پر اور داڑھی کے بالوں میں کوئی سنجیدگی نہیں تھی۔ انہوں نے مجھے دیکھا اور بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، جیسے ان کے اندر کا سارا دکھ اور پچھتاوا آنسوؤں کی شکل میں بہہ رہا ہو۔ ان کا روپ دیکھ کر میرا دل بسیج گیا۔ ان کا سارا غرور اور سختی ختم ہو چکی تھی۔ ان کی حالت دیکھ کر مجھے ان پر ترس آ گیا۔ انہوں نے میرے سامنے ہاتھ جوڑے اور معافی مانگی۔
कसम खाई कि वो अब कभी भी वो काम नहीं करेंगे जो मुझे बुरा लगे। वो टूट चुके थे। मैंने उनकी आंखों में सच्चाई और पछतावा दोनों देखे। उस एक लम्हे में मुझे लगा कि शायद ये एक मौका है, एक नया आगाज़ है। मैंने अपने बच्चों के रोशन चेहरों को देखा जो उनके बगैर उदास थे। मैंने कोला का केस वापस ले लिया और अपने बच्चों की खातिर और एक आखिरी उम्मीद लेकर अपने घर वापस आ गई। जब मैं अपने घर वापस आई तो मेरे दिल में एक अजीब सा सुकून और खौफ दोनों थे। सुकून इसलिए कि मैं अब अपने बच्चों के साथ एक महफूज माहौल में थी, और खौफ इसलिए कि मुझे अभी तक अपने शौहर के अंदर छुपी तलखी और माजी के असरात का सही अंदाज़ा नहीं था। मैंने दिल में ये फैसला कर लिया था कि ये मेरी तरफ से आखिरी मौका है। जैसे ही मैंने अपने घर के दरवाजे को खोला, मैंने महसूस किया कि माहौल थोड़ा सा मुख्तलिफ है। मेरे शौहर ने ना सिर्फ बच्चों का ख्याल रखना शुरू कर दिया, बल्कि वो खुद भी मेरे करीब आने लगे। वो माजी की तरह सर्द और दूर नहीं थे। उनकी आंखों में कोई सख्ती नहीं थी, बस एक पुरसुकून और दिल में मोहब्बत भरा इज़हार था। उनके रवैये में गहरी तब्दीली आ चुकी थी। वो हर वक्त अपने बच्चों के साथ वक्त गुजारते, उन्हें कहानियाँ सुनाते और मेरे छोटे छोटे कामों में मेरी मदद करते। कभी कभी वो खामोशी से मेरे पास आते और सिर्फ मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा देते, जैसे कि माजी की तल्ख यादों को बुलाकर वो एक नए आगाज़ के लिए तैयार हो। मैंने कई बार उनसे बात की कि वो हमें अपनी ज़िंदगी में माजी के ज़ख्मों को भूलना चाहिए। मैंने कहा, माँ तो माँ होती है, उनका एहतराम करना ज़रूरी है। आपको उनकी कब्र पर जाकर माफ़ी मांगनी चाहिए, उनके लिए सदका और खैरात करनी चाहिए ताकि उनको सवाब मिले। लेकिन वो अक्सर मेरी बातों को नज़रअंदाज करते या बस दिल बर्दाश्त सा नज़र आते। उनका चेहरा फ़ौरन उदास हो जाता। मैं समझ गई कि उनके दिल में माजी की तलखी इतनी गहरी है कि सिर्फ बातों से उसे दूर करना मुमकिन नहीं। ये एक ऐसा ज़ख्म था जो अभी तक मुंतमिल नहीं हुआ था। फिर एक दिन वो लम्हा आ ही गया जिसका मुझे इंतज़ार था। उन्होंने मुझे बुलाया और बैठकर अपनी माँ के बारे में वो हकीकत बताई जिसने मुझे तंग कर दिया। मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। मैंने कभी ये तसव्वुर भी नहीं किया था कि हमारी ज़िंदगी की पेचीदगियाँ इतनी गहरी होंगी। उन्होंने बताया कि वो औरत उनकी सगी माँ नहीं थी, बल्कि सौतेली माँ थी। मेरी सास के इंतकाल के बाद उनके वालिद ने दूसरी शादी कर ली थी। उन्होंने बताया कि बचपन में सौतेली माँ ने उन पर सख्त जुल्म किए, उन्हें हमेशा अजनबी समझा और उससे बढ़कर उनकी छोटी बहन पर झूठे इल्ज़ामात लगाकर उनके वालिद को उससे दूर कर दिया। वालिद ने, जो अपनी नई बीवी के इश्क में गिरफ्तार थे, उनकी बातों पर यकीन कर लिया और अपने बच्चों की हक तलफी कर दी। मैंने पूछा, ये सब कैसे हुआ? तो उन्होंने तफसील बताई। मेरी सगी माँ का इंतकाल मेरे बचपन में हो गया था। मेरे वालिद ने फ़ौरन ही दूसरी शादी कर ली और मेरी सौतेली माँ ने मेरी छोटी बहन पर झूठे इल्ज़ामात लगाए। इसके बाद मेरे वालिद ने एक रात बगैर किसी को बताए मेरी बहन का निकाह किसी एक ऐसे आदमी से कर दिया जिससे वो बेखबर थी। वो एक बच्ची थी, सिर्फ इसलिए कि मेरी सौतेली माँ ने कहा था। मेरे दिल में दर्द और गुस्सा दोनों पैदा हो गया। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि एक बच्ची के साथ इतना जुल्म किया जा सकता है, और एक बाप इतना संगदिल कैसे हो सकता है। मेरे शौहर ने कहा कि वो खुद भी बचपन में इस जुल्म का शिकार रहे, और यही वजह थी कि उनके अंदर अपनी सौतेली माँ के साथ रिश्ता मजबूत नहीं हो सका। सौतेली माँ की सख्तियों और वालिद के फैसलों ने उनकी शख्सियत में एक ऐसी तलखी और तन्हाई डाल दी थी जो अब भी ज़ाहिर होती थी। मैंने महसूस किया कि शायद यही वजह थी कि उन्होंने कभी अपनी माँ के बारे में खुलकर बात नहीं की, और मेरे साथ भी हमेशा मोहतात और दूर रहते थे। मुझे एकदम उनके पहले रवैये का पस मंज़र समझ आ गया। उनका गुस्सा और तलखी दरअसल बचपन के दबे हुए ज़ख्म थे जो उन्हें अंदर ही अंदर खोखला कर रहे थे। मैंने अपने दिल में ये फ़ैसला किया कि अब हमें माज़ी के ज़ख्मों को छोड़कर आगे बढ़ना होगा। मैंने अपने शौहर को कहा कि हमें अपने बच्चों के लिए मजबूत रहना होगा। हमें मोहब्बत और एहतराम के साथ ज़िंदगी गुजारनी होगी। हमने तय किया कि हम अपने बच्चों की खुशी और मुस्तकबिल के लिए मजबूत रहेंगे और माजी की तल्ख यादों को दोबारा ज़िंदा नहीं होने देंगे। अब हमारा रिश्ता सिर्फ दो अफराद का नहीं, बल्कि दो ज़ख्मी रूहों का था जो एक दूसरे का सहारा बनना चाहते थे। मेरे शौहर ने भी वादा किया कि वो अब कभी भी मेरे या मेरे बच्चों के साथ सख्त रवैया नहीं अपनाएंगे। वो दिल से ये चाहते थे कि हम सब एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारें और माजी के ज़ख्म हमारे रिश्तों को मुतासिर ना करें। मैंने महसूस किया कि ज़िंदगी में कभी कभी दुख और दर्द हमें सिखाते हैं कि किस तरह मजबूत रहना है, किस तरह मोहब्बत और सब्र के साथ ज़िंदगी गुजारनी है, और किस तरह माजी की तलखियों को दोबारा ना दोहराना चाहिए। अब हमारे घर में उम्मीद की एक नई किरण जाग चुकी थी। मैंने अपने बच्चों को भी समझाया कि ज़िंदगी में मुश्किलात आएंगे, लेकिन मोहब्बत और सब्र से हर रिश्ता मजबूत हो सकता है। मैंने उन्हें बताया कि हमारे ख़ानदान में बहुत सारी तल्ख़ यादें हैं, लेकिन हम इन्हें दोबारा ज़िंदा नहीं होने देंगे। हम अपने बच्चों की खुशी और मुस्तकबिल के लिए मजबूत रहेंगे, और उन्हें हमेशा ये सिखाएंगे कि इंसाफ और मोहब्बत सबसे बड़ी चीज़ें हैं। हमारा सफ़र मुश्किल ज़रूर था, लेकिन अब हम एक दूसरे का हाथ थाम कर एक रोशन मुस्तकबिल की तरफ कदम बढ़ा रहे थे।
میرے دل میں ابھی تک وہ درد اور حیرت تازہ تھی جب میرے شوہر نے مجھے اپنی سوتیلی ماں کی پوری حقیقت بتائی۔ وہ عورت جو ان کی ماں بن کر گھر میں آئی تھی، دراصل ان کی سگی ماں نہیں تھی۔ بچپن میں اس نے نہ صرف میرے شوہر پر ظلم کیا بلکہ میری چھوٹی نند پر بھی جھوٹے الزامات لگا کر ہمارے خاندان میں وہ ناقابل عبور فاصلے پیدا کیے جو کئی سال تک ختم نہ ہو سکے۔ میری چھوٹی نند جو میرے شوہر کے دل کی ٹکیا تھی، اس ظلم کی سب سے بڑی شکار بنی۔ سوتیلی ماں نے والد کو اس حد تک بہکایا اور جھوٹ بولا کہ والد نے اپنی بیوی کی باتوں پر یقین کر کے اپنی بیٹی سے دوری اختیار کر لی۔ ایک رات بغیر کسی تیاری اور مشورے کے میری بہن کا نکاح کسی اجنبی آدمی کے ساتھ کر دیا گیا جس سے وہ جانتی تک نہیں تھی۔ مجھے آج بھی یہ سوچ کر غصہ آتا ہے کہ ایک والد کے لیے اپنی بیٹی کی خوشی اور مستقبل کی پرواہ کرنا سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن میرے والد نے اپنی بیوی کی باتوں میں آ کر یہ غیر انسانی فعل کیا۔ میں نے محسوس کیا کہ میرے شوہر کا اپنی سوتیلی ماں کے خلاف غصہ جائز تھا، مگر اس کا اظہار غلط تھا۔ میرے شوہر نے بتایا کہ وہ خود بھی بچپن میں سخت حالات سے گزرتے رہے۔ سوتیلی ماں کے ظلم و ستم اور والد کے فیصلوں نے ان کی شخصیت پر ایک گہرا اور انمٹ اثر چھوڑا۔ وہ اکثر خاموش رہتے، اپنے جذبات اپنے دل میں دبا لیتے اور کسی کے ساتھ اپنے دکھ کو بانٹنا پسند نہیں کرتے۔ یہی وجہ تھی کہ میرے ساتھ بھی وہ ابتدا میں سرد اور دور دکھائی دیتے تھے۔ یہ ساری تلخی ان کے اندر ایک لاوا بن کر کھول رہی تھی جو کبھی بھی پھٹ سکتا تھا۔ میں نے ان کی اس کیفیت کو سمجھنے کی کوشش کی اور دل میں سوچا کہ شاید وقت کے ساتھ اور بچوں کی موجودگی سے یہ تلخی ختم ہو جائے گی۔ اب جب حقیقت سامنے آ چکی تھی تو میں نے دیکھا کہ میرے شوہر اب اپنے بچوں کے ساتھ محبت اور دھیان کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ انہیں کھیلنے کے لیے وقت دیتے، ان کے کھانے اور سونے کی دیکھ بھال کرتے اور ہر چھوٹی چیز میں دلچسپی لیتے۔ وہ مجھے بھی احترام اور تعاون دیتے اور ہمارے درمیان خاموشی کے باوجود ایک نرمی اور اپنائیت پیدا ہو گئی۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ شاید یہی وقت ہے کہ ہم سب ماضی کی تلخ یادوں کو چھوڑ کر آگے بڑھیں۔ ماضی ایک سبق ہوتا ہے، زنجیر نہیں۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ ہمیں اپنی زندگی میں محبت اور صبر کے ساتھ رہنا ہوگا۔ ہمیں اپنے بچوں کے لیے مضبوط رہنا ہوگا اور ماضی کی تلخ یادوں کو دوبارہ زندہ نہیں ہونے دینا۔ وہ میرے ساتھ بیٹھ کر زاروں قطار رونے لگے۔ ان کی آنکھوں میں اپنے بچپن کے زخموں کی جھلک تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ یہ رونا صرف دکھ کا نہیں بلکہ ایک نئی اور خوشگوار زندگی کا آغاز کرنے کی خواہش بھی تھا۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم سب اپنے بچوں کے لیے خوشگوار اور محفوظ ماحول پیدا کریں گے۔ ہم نے طے کیا کہ ماضی کی تلخ یادوں کو دوبارہ نہ دہرانا اور بچوں کی پرورش محبت، انصاف اور اعتماد کے ساتھ کرنا ہماری سب سے بڑی ذمہ داری ہوگی۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ ہم اپنے بچوں کو سکھائیں کہ محبت اور صبر سے ہر رشتہ مضبوط ہو سکتا ہے۔ وہ زندگی میں کبھی کبھی مشکلات آئیں لیکن انہیں حل کیا جا سکتا ہے۔ یہ ہماری زندگی کا نظریہ حیات بن گیا۔ آپ کی اسٹوری کے بارے میں کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں، اور اسٹوری اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔